सवाल, क्या ख़वातीन वज़ू के बाद मेकअप करके नमाज पढ़ सकती हैं? जवाब, बहुत से लोगों का ये कहना है कि वज़ू के बाद मेकअप करके नमाज पढ़ने से नमाज नहीं होती, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ख़वातीन वज़ू करने के बाद मेकअप करके नमाज पढ़ सकती हैं, इससे वज़ू भी हो जाता है और नमाज पर भी कोई असर नहीं पड़ता। सवाल, बताइए कि मुर्गी के पंजे खाने से कौन सी बीमारी ठीक हो जाती है? जवाब, फालिज की बीमारी। सवाल, किस वक्त इंसान फरिश्तों को देख सकता है? जवाब, रूह जिस्म से निकलते वक्त। सवाल, कुरान मजीद की वो कौन सी सूरत है जो हादसों से बचाती है? जवाब, आयतुल कुर्सी। सवाल, क्या आप जानते हैं कि अल्लाह ताला कौन सा गुनाह माफ नहीं करते? जवाब, शिर्क करना। सवाल, शराब और दूसरे नशा करने वाले इंसान को क़यामत के दिन क्या पिलाया जाएगा? जवाब, जहन्नमियों का पसीना। सवाल, क्या आपको मालूम है कि कौन सी लड़की पर जिन्नात का असर ज्यादा होता है? जवाब, नापाक रहने वाली लड़की। सवाल, तमाम बुराइयों की माँ किस बुराई को कहा जाता है? जवाब, झूठ को। सवाल, वो कौन सा शहर है जो कि ईसाइयों, यहूदियों और मुसलमानों के लिए मुश्तरका तौर पर मुक़द्दस है? जवाब, बैतुल मुक़द्दस। सवाल, अहले ताइफ में से पहला इस्लाम लाने वाला शख्स कौन था? जवाब, हजरत उरूह बिन मसूद सकफी। अहले ताइफ ने इस्लाम लाने की वजह से उनको कत्ल कर दिया था। सवाल, ठंडे वक्त की कौन सी दो नमाजें पढ़ने वाले को जन्नत की बिशारत दी गई है? जवाब, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने ठंडे वक्त की दो नमाजें फजर और असर वक्त पर पढ़ी तो वो जन्नत में दाखिल होगा। सहीह बुखारी। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी का आखिरी लक्ष्य कर किसकी क़यादत में रवाना करने का हुक्म दिया? जवाब, हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह। सवाल, कौन सी सूरत अल्लाह पाक के अज़ाब से बचाती है? जवाब, तिरमिज़ी ने हज़रत इब्ने अब्बास से नकल किया है कि बहुत सहाबाए कराम ने एक जगह खीमा लगाया। उनको इल्म न था कि वहाँ कब्र है। अचानक उन खीमा लगाने वालों ने उस जगह किसी को सूरत तबारकल्लज़ी पढ़ते हुए सुना तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर अर्ज़ किया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सूरत अल्लाह के अज़ाब से रोकने वाली है और निजात देने वाली है। सवाल, नहाने से पहले पेशाब करने से कौन सी बीमारी आती है? जवाब, विसवसे की बीमारी आती है। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिंदा मुबारक की शहादत का सुनकर किसने अपने सारे दांत तोड़ लिए थे? जवाब, हजरत अवैस करनी रज़ी अल्लाह ने, लेकिन इसका जिक्र किसी मुस्तनद रवायत में नहीं है। सवाल, नमाज और रोज़ा किस सन हिजरी में फ़र्ज हुए थे? जवाब, 2 हिजरी में। सवाल, क्या आप जानते हैं कि किस औरत की कोई नमाज कबूल नहीं होती? जवाब, जिसका शौहर नाराज हो। सवाल, किस जिंदा इंसान की रूह बाहर निकलकर भटकती है? जवाब, नींद की हालत में सोया हुआ इंसान। सवाल, ये बताइए कि फरिश्ता औरत से कब दूर चला जाता है? जवाब, औरत जब बिलावजा अपना सर नंगा करती है तो उससे फरिश्ता दूर चला जाता है। सवाल, आयतुल कुर्सी को किस तरह पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं होता?
جواب بغیر توض اور تسمیہ کے جب بھی کوئی ذکر اذکار بالخصوص کوئی قرآنی آیات پڑھنی ہو تو توض اور تسمیہ کے ساتھ ہی پڑھنا چاہیے۔ سوال دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو کیا کہتے ہیں؟ جواب دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھنے کو جلسہ کہتے ہیں۔ سوال فجر کی نماز سب سے پہلے کس نے پڑھی تھی؟ جواب فجر کی نماز سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے پڑھی تھی۔ سوال حضرت جبریل علیہ السلام نے کس نبی کو غسل دیا تھا؟ جواب حضرت آدم علیہ السلام کو غسل دیا تھا۔ سوال جلاوطنی کی سزا کا آغاز کس دور میں ہوا تھا؟ جواب دور فاروقی میں جلاوطنی کی سزا کا آغاز کیا گیا۔ سوال قرآن پاک میں چونٹی کی نسبت سے کس سورت کا نام ہے؟ جواب سورت نمل۔ سوال کس کافر بادشاہ کو لنگڑے مچھر نے ہلاک کیا تھا؟ جواب نمرود بادشاہ تھا جس کی ہلاکت کا باعث ایک لنگڑا مچھر بنا تھا۔ سوال عربی گرامر کے مطابق کلمے کی کتنی قسمیں ہیں؟ جواب 3 قسمیں ہیں۔ سوال قرآن مجید میں کس کے عشق کی داستان کا قصہ مشہور ہے؟ جواب حضرت یوسف علیہ السلام اور حضرت زلیخا کا قصہ مشہور ہے۔ سوال ابو جہل ملعون کا اصل نام کیا تھا؟ جواب عمرو بن ہشام۔ سوال قرآن مجید میں سب سے کم استعمال ہونے والا حرف کون سا ہے؟ جواب قرآن مجید میں سب سے کم استعمال ہونے والا حرف زال ہے۔ سوال سامری کس قوم سے تعلق رکھتا تھا اور اس قوم اصل وطن کون سا تھا؟ جواب سامری سمیری قوم سے تعلق رکھتا تھا اور اس کا اصل وطن عراق تھا۔ سوال کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں سے مصافحہ کرتے تھے؟ جواب جی ہاں۔ سوال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک پیدائش کے کتنے دن بعد رکھا گیا؟ جواب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کے 7 دن بعد آپ کا نام رکھا گیا۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو زہر کس نے دیا تھا؟ جواب زینب بنت حارث نے۔ سوال حضرت بلال موزون کے علاوہ وزیر بھی تھے لیکن کون سے؟ جواب وزیر خزانہ تھے۔ سوال حضرت ادریس علیہ السلام کی قوم نے کل کتنی بستیاں آباد کی تھی؟ جواب 188 بستیاں آباد کی تھی۔ سوال حضرت یوسف علیہ السلام کا نام قرآن مجید میں کتنی بار آیا ہے؟ جواب حضرت یوسف علیہ السلام کا نام قرآن مجید میں 27 بار آیا ہے۔ سوال حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ابو الانبیاء کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب تمام پیغمبروں کے جد اعلیٰ ہونے کی وجہ سے۔ سوال بتائیے کہ جنگ یمامہ کس کے خلاف لڑی گئی تھی؟ جواب مسلمیہ کذاب کے خلاف۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ اسلام کی سب سے پہلے موذن کون تھے؟ جواب حضرت بلال حبشی۔
सवाल, बुढ़ापे में निकाह करने से कौन सी बीमारी दूर हो जाती है? जवाब, शैतानी विसवसे और बदनजरी की बीमारी। सवाल, अहले ताइफ में से पहला इस्लाम लाने वाला शख्स कौन सा था? जवाब, हजरत उरूह बिन सकफी। सवाल, क्या आपको मालूम है कि जमीन पर सबसे पहले बारिश कब हुई थी? जवाब, 10 मुहर्रमुल हराम को। सवाल, बताइए कि किसके लिए सूरज डूबने से रोक दिया गया था? जवाब, हजरत यूश अलैहिस्सलाम के लिए। सवाल, ऐसी कौन सी 2 नमाजें हैं जिनकी ताकीद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है? जवाब, फजर और असर की नमाज। सवाल, ऐसी कौन सी लड़की है जिसे ज़ना करने का कोई भी गुनाह नहीं होता? जवाब, पागल लड़की। सवाल, नापाकी की हालत में खाना बनाने से क्या होता है? जवाब, गुर्बत आती है। सवाल, नंगे सर वॉशरूम जाने वाली लड़कियों के साथ क्या होता है? जवाब, शयातीन हमला करते हैं। सवाल, वो कौन सा इंसान है जिससे कयामत वाले दिन अल्लाह ताला बात नहीं करेंगे? जवाब, एहसान जतलाने वाला। सवाल, मर्द का नींद में बोलना किस चीज की अलामत है? जवाब, डिप्रेशन की अलामत। सवाल, ऐसी कौन सी बीमारी है जो इंसान को अंदर से खत्म कर देती है? जवाब, हसद की बीमारी। सवाल, ऐसी कौन सी नमाज है जिसे आधी पढ़ भी लें तो सवाब पूरा मिलता है? जवाब, सफर में पढ़ी जाने वाली नमाज। सवाल, किस चीज का सदका देने से सबसे ज्यादा सवाब मिलता है? जवाब, गरीब रिश्तेदार को। सवाल, किस इंसान को मिलने से इंसान के गुनाह माफ हो जाते हैं? जवाब, मेहमान से मिलने से गुनाह माफ हो जाते हैं। सवाल, वो कौन सी सूरत है जिसकी तिलावत करने से बीमारी दूर हो जाती है? जवाब, सूरतुल फातिहा। सवाल, कौन सी नमाज नामुमकिन को भी मुमकिन बना देती है? जवाब, तहज्जुद की नमाज। सवाल, बताइए कि सदका इंसान को किस चीज से बचाता है? जवाब, बुरी मौत से। सवाल, कौन सी जबान दुनिया की खालिस जबान कहलाती है? जवाब, अरबी जबान। सवाल, ऐसा कौन सा गुनाह है जिससे लड़की का निकाह टूट जाता है? जवाब, इस्लाम को छोड़ना। सवाल, हफ्ते में कितने दिन हम बिस्तरी करने से इंसान सेहतमंद रहता है? जवाब, 3 दिन करने से। सवाल, किस उम्र में फरिश्ते गुनाह लिखना बंद कर देते हैं? जवाब, 80 साल की उम्र में। सवाल, दिखावे की नमाज पढ़ने वाला इंसान किस चीज में मुब्तला रहता है? जवाब, मुसीबतों में। सवाल, क्या आपको मालूम है कि खाना खाने के बाद क्या कहना चाहिए? जवाब, अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए।
سوال، ایسا کون سا عمل ہے جو انسان کو بری موت سے بچاتا ہے؟ جواب، صدقہ دینے سے یا کرنے سے۔ سوال، شیطان انسان کی کس عبادت پر ڈاکہ ڈالتا ہے؟ جواب، شیطان انسان کی نماز پر ڈاکہ ڈالتا ہے۔ سوال، کس نام والی لڑکی گھر میں ہو تو غربت نہیں آتی ہے؟ جواب، فاطمہ نام کی۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ کس امام کے پیچھے نماز نہیں ہوتی؟ جواب، نشہ کرنے والا، مشرک، دیوانہ یا پاگل۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے کہ کس جانور کی الٹی سے پرفیوم بنایا جاتا ہے؟ جواب، بلیو وہیل مچھلی۔ سوال، اسلام میں سب سے پہلے شہید ہونے والے مرد کا نام کیا تھا؟ جواب، حضرت حارث رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال، قرآن مجید میں حفظ کرنے والے بچے کی زیارت کرنے کون سی مخلوق آتی ہے؟ جواب، فرشتے آتے ہیں۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ قیامت کے دن سب سے پہلے کس عمل کا حساب ہوگا؟ جواب، نماز کا حساب ہوگا۔ سوال، دنیا کے کس ملک میں سب سے زیادہ گندی فلمیں دیکھی جاتی ہیں؟ جواب، پاکستان پہلے نمبر پر ہے۔ سوال، کس قسم کے انسان سے شادی کرنے والی عورت خوش نصیب ہوتی ہے؟ جواب، نیک دل انسان سے۔ سوال، حضرت آدم علیہ السلام کی قبر مبارک کہاں پر ہے؟ جواب، سری لنکا میں۔ سوال، کس صحابی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہجرت کی اور ان کا لقب کیا تھا؟ جواب، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور لقب صدیق۔